अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अफ़गान तालिबान के लिए अच्छी खबर नहीं है और उसकी वजह यह है कि एक तो जो दोहा में आज दो रोज़ा कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो रहा है यूएन की तरफ से अफ़गानिस्तान के लिए रोड मैप डिस्कस करने के हवाले से, और क्या अफ़गानिस्तान की तालिबान की जो हुकूमत है तस्लीम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, यूएन का स्पेशल एनवॉय तैनात करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अफ़गान तालिबान को भी दावत दी गई थी। अफ़गान तालिबान ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने से इनकार कर दिया है। वो भाग गए हैं। क्यों भागे हैं ये भी आगे आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इम्पॉर्टेंटली एक जर्मनी के अंदर जो सालाना एक इवेंट है म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस, जहां पर दुनिया भर से डेलीगेट्स लीडर्स शिरकत करते हैं। जो इस वक्त कंटेम्प्रेरी दुनिया के इश्यूज हैं, इस वक्त ज़ाहिर है कि मिडल ईस्ट के अंदर जो जंग हो, यूक्रेन वॉर हो और अफगानिस्तान जैसे इश्यूज जो हैं वो ज़ेर बहस आए हैं। उसमें जो अफ़गान तालिबान के लिए एक बहुत बड़ा धचका है और एक सेटबैक है, क्योंकि इससे और आपको अंदाज़ा भी होगा कि अफ़गान तालिबान के लिए कोई मुश्किलात जो हैं वो कितनी ज़्यादा हैं, और अगर वो समझते हैं कि शायद उनको इन द नियर फ्यूचर इंटरनेशनल रिकग्निशन मिल जाएगी, तो ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। तो खबर बुनियादी तौर पर यह है कि म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके के ऊपर 12 ममालिक के वज़राए ख़ारजा, जो बेशतर यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, जिसमें कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड्स और बाकी यूरोपियन ममालिक हैं, इनका एक लाइक माइंडेड ग्रुप है। इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट इशू किया है, जो आप कह सकते हैं कि वो अफ़गान तालिबान की जो अब तक की कारकर्दगी है या जो उनकी हुकूमत का जो तर्ज अमल है, उनके खिलाफ बाकायदा तौर पर एक चार्ज शीट है, और कहीं ना कहीं उसमें जो पाकिस्तानी मौक़िफ़ है उसकी भी तायीद है। जिन 12 ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने उसमें जो मुश्तरका बयान जारी किया है, उसका अगर आप मैं 2-3 हिस्सों में उसको डिवाइड करूँ, जो उसका क्रक्स है। एक तो उसमें उन्होंने इस बात के ऊपर ज़ोर दिया है कि जो अफ़गान तालिबान की वजह अफ़गान तालिबान की हुकूमत की तरफ से ख़वातीन और बच्चियों की तालीम के ऊपर पाबंदी है, वो सरासर ज़्यादती है। दूसरा उन्होंने ज़िक्र किया है कि कैसे अफ़गान तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद जो वहाँ पर ख़वातीन हैं, उनके साथ ज़्यादती हो रही है, उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है, उनको घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। और ये भी ज़िक्र किया गया है कि 2023 में भी जब म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उस वक्त भी अफ़गान तालिबान के अंडर जो इंसानी हकूक़ हैं, ख़वातीन के हकूक़ हैं, उसका जायज़ा लिया गया था। और उस वक्त भी अफ़गान तालिबान की हुकूमत पर ज़ोर दिया गया था कि वो इस हवाले से जो अपना रवैया है और अपनी पॉलिसी है, उसको तब्दील करें। और इस दफ़ा जो 1 साल के बाद म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हुई है, तो उसमें इस बात का ज़िक्र किया है कि पिछले 1 साल के दौरान अफ़गान तालिबान का जो तर्ज़ अमल है टुवर्ड्स ख़वातीन, उनकी एजुकेशन हो, उनके हकूक़ की बात हो, वो मज़ीद हालात वहाँ पर ख़राब हुए हैं। और इन तमाम ममालिक ने इवन इस कंसर्न का भी इज़हार किया है कि जो सिक्योरिटी के मामलात हैं वहाँ पर, वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और अभी भी वहाँ पर जो दहशतगर्दों की पनाहें हैं, वो भी वहाँ पर मौजूद हैं। और इम्पॉर्टेंटली इस बात पर उन्होंने ज़ोर दिया है कि जो ज़ाहिर है कि जो ख़वातीन हैं, वो आधी पॉपुलेशन है अफ़गानिस्तान की, और आधी पॉपुलेशन को इस तरीके से घर में बंद करके रखा नहीं जा सकता। उनके हकूक़ जो हैं, उनको इस तरीके से उन पर डाका नहीं डाला जा सकता। और इम्पॉर्टेंटली उन्होंने ये कहा है कि जब तक अफ़गान तालिबान जो इंसानी हकूक़ हैं, ख़वातीन के हकूक़ हैं, बच्चियों की तालीम की वो इजाज़त नहीं देते, अपने मुल्क के अंदर सिक्योरिटी के हालात ख़ास करके जो दहशतगर्दों की पनाहें हैं उनको ख़त्म नहीं करते, तो उनकी जो इंटरनेशनल इंटीग्रेशन है वो फिर मुमकिन नहीं है। यानी कि क्लियरली जो ये 12 ममालिक के वज़राए ख़ारजा हैं और ताकतवर ममालिक इसमें शामिल हैं, उन्होंने एक वाज़ेह पैगाम अफ़गान तालिबान की हुकूमत को दिया है कि जब तक वो इन शराइत के ऊपर अमल नहीं करते, तो उस वक़्त तक उनके लिए जो इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस है वो मुमकिन नहीं है। अब इसके ऊपर यकीनी तौर पर जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है, उन्होंने बड़ा एक सख्त रद्द-ए-अमल दिया। उनके तर्जुमान ने ये कहा कि ये तमाम जो इल्ज़ामात हैं अफ़गान तालिबान की हुकूमत पर लगाए गए हैं, ये बेबुनियाद हैं। उन्होंने कहा है कि गुज़िश्ता 2 सालों में किसी भी ग्रुप को जो अफ़गान तालिबान हैं अपने यहाँ उन्होंने अलाउ नहीं किया, जो जो दहशतगर्द गिरोह हैं। और अफ़गानिस्तान जो है अब एक पहले से सिक्योरिटी के एतबार से बहुत महफूज मुल्क है। उसमें उन्होंने ये कहा कि तमाम जो वहाँ पर लोग हैं, जो अवाम हैं, उनको बराबर के हकूक़ हैं, ये उन्होंने दावा किया। फिर उसमें उन्होंने ये कहा कि बावजूद उनके बकौल के गलत प्रोपेगेंडे के, आज जो अफ़गानिस्तान की मईशत है वो पहले से ज़्यादा बेहतर है, आवाम के लिए बेहतर रोज़गार के मौक़े हैं। तो
ان نٹ شل انہوں نے تمام ان الزامات کو رد کیا ہے، اور یہ جو ان کا دعویٰ کہ جی کوئی وہ دہشت گردوں کو پناہ نہیں دے رہے اور دہشت گرد گروہ وہاں سے آپریٹ نہیں کر رہے، آئی تھنک یہ ایک اسٹیٹ آف ڈینائل ہے۔ پاکستان کے الزامات کو آپ چھوڑ بھی دیں، جو میں نے ذکر بھی کیا تھا کہ یو این کی جو مانیٹرنگ ٹیم ہے حال ہی میں جو ان کی رپورٹ آئی ہے، اس میں بڑا واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ افغان طالبان کے آج بھی القاعدہ کے ساتھ بھی رابطے ہیں، اسی طرح سے جو کالعدم تحریک طالبان پاکستان ہے ان کی وہ پشت پناہی بھی کرتے ہیں، ان کے جو کمانڈرز ہیں، ان کے جو خاندان ہیں، ان کی باقاعدہ طور پر ان کی وہ مالی مدد بھی کرتے ہیں، اور اسی طرح سے باقی جو دہشت گرد گروہ ہیں وہ بھی وہاں سے آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو جو افغان طالبان ہیں بے شک وہ جو دعوے کرتے رہیں، لیکن دنیا کی آنکھ میں اس طرح سے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو بے وقوف نہیں بنا سکتے۔ دوسرا جو اس میں اہم جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ یو این کی طرف سے جو آج سے آغاز ہوا ہے 2 روزہ کانفرنس کا دوحہ میں، جس میں جو اب تک کی افغان طالبان کی جو کارکردگی ہے اس کا جائزہ لینا اور ایک روڈ میپ کا تعین کرنا کہ کیسے کیا افغان طالبان کو تسلیم کیا جانا چاہیے، اور امپورٹنٹلی کیسے افغان طالبان کی حکومت کے ساتھ انگیج کریں تاکہ وہاں پر جو ہیومینیٹیرین ایشوز ہیں ان کو بہتر انداز سے ٹیکل کیا جا سکے۔ اور اس میں ایک اہم جو ایجنڈا آئٹم ہے کہ جو پرپوزل دیا گیا تھا کہ یو این اپنا ایک خصوصی نمائندہ برائے افغانستان وہ تعینات کرے، اس کے اوپر بھی جو حتمی فیصلہ ہوگا۔ اور یہ دوسرا اجلاس تھا جو یو این سیکرٹری جنرل نے بلایا، پچھلا اجلاس جو مئی 2023 میں ہوا تھا اس میں افغان طالبان کو دعوت نہیں دی گئی تھی، لیکن اس دفعہ افغان طالبان کو دعوت دی گئی تھی کہ وہ اس میں شرکت کریں، لیکن افغان طالبان نے یہ کہہ کر کے انکار کر دیا کہ یہ واضح کیا تھا انہوں نے جو بھی اس کے میزبان ہیں کانفرنس کے، کہ وہ صرف اسی صورت میں اس کانفرنس میں شرکت کریں گے جب افغان طالبان کی حکومت کو صرف ایز اے ٹرو ریپرزنٹیٹیو مانا جائے گا، اور اگر ان کو نہیں مانا جائے گا تو وہ اس کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے۔ اور ان کا جو اعتراض تھا کہ جو یو این نے جہاں افغان طالبان کی حکومت کو دعوت دی ہے ان کے نمائندوں کو، تو انہوں نے جو افغان طالبان مخالف قوتیں ہیں، جو خواتین کے حقوق کی علمبردار خواتین ہیں، ان کو بھی ایک بہت بڑی تعداد میں اس کانفرنس میں دعوت دی ہے، اور جو افغان طالبان کی حکومت ہے شاید جو اپنے مخالفین ہیں ان کو اس کانفرنس میں فیس نہیں کرنا چاہتی تھی، اور اسی لیے آپ کہہ سکتے ہیں کہ لٹرلی وہ اس کانفرنس سے وہ واک آؤٹ کر گئے ہیں، وہ بھاگ گئے ہیں۔ اب اس کے حوالے سے یقینی طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اگر افغان طالبان چاہتے ہیں کہ دنیا ان کو ریکگنائز کرے، اور یہ یو این کا پلیٹ فارم تھا، تو اس طریقے سے ان کانفرنسز میں شرکت نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آج بھی افغان طالبان اپنا جو ایک ہارڈ لائن سٹانس ہے اس کے اوپر قائم ہیں، اور یہ جو ان کی پالیسی ہے اس سے یقینی طور پر ان کے لیے جو مشکلات ہیں ان میں صرف اضافہ ہی ہوگا، اس میں کمی واقع نہیں ہوگی۔ تو نیوردلیس یہ ایک چیلنج ہے افغان طالبان کے لیے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے کہ ایک طرف وہاں پر جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے اس کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو افغان طالبان کے اوپر جو اقتصادی پابندیاں ہیں، جو ان کی ریکگنیشن نہ ہونے کی وجہ سے جو انٹرنیشنل جو اکنامک جو ان کی انٹیگریشن ہے ود دا ریسٹ آف دا ورلڈ وہ اگر ہو نہیں پا رہی، تو یہ نہ ہو کہ اس کا جو نقصان ہے یا اس کا جو خمیازہ ہے وہ عام جو افغان نیشنلز ہیں ان کو فیس کرنا پڑے۔ تو یہ ایک بیلنس مینٹین کرنا کہ آن دی ون ہینڈ ٹو میک شور کہ افغان طالبان جو ہیں وہ کمپلائی کریں جو انٹرنیشنل نارمز ہیں، جو انٹرنیشنل لاز ہیں، جو انسانی حقوق ہے ان کی پاسداری کریں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ٹو میک شور کہ وہاں پر جو عام شہری ہیں وہ سفر نہ کریں بیکاز آف رانگ پالیسیز آف دی افغان طالبان۔ لیکن ابھی تک جو افغان طالبان کا طرز عمل ہے، اور جو کل کا بیان بھی ان کا جو انہوں نے انکار کیا اس کانفرنس میں شرکت کرنے کا، تو وہ اپنی بات پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کسی آؤٹ سائڈ انفلوئنس کی وجہ سے اپنی پالیسیاں ہیں جو اس میں تبدیل نہیں کریں گے، اور ماضی میں بھی وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ جب افغانستان کو یا افغان طالبان کو یہ اعتراض نہیں ہے کہ کس ملک میں کیا طرز حکمرانی ہے، تو ٹھیک اسی طرح سے جو باقی دنیا ہے اس کو یہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ افغانستان کے امور جو ہیں وہ کس طریقے سے چلائے جاتے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ جو دوحہ کانفرنس ہے اس کی آؤٹ کم کیا نکلتی ہے۔ جانے سے پہلے آپ سے اجازت لینے سے پہلے ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس مل سکیں۔ بہرحال آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔